बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। जब रसूल खुदा ने अपनी बेटी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को इमाम हुसैन की शहादत और उन पर आने वाली मुसीबतों की खबर दी थी, जनाब फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जो सुना कि हुसैन 3 रोज़ प्यासा रहेगा और उनको बड़ी बेदर्दी के साथ ज़िबा किया जाएगा, फिर उनकी लाश भी कफन के बगैर पड़ी रहेगी, तो बहुत शिद्दत से रोई। बोली, ए बाबा, मेरे हुसैन पर यह वाक़या किस ज़माने में पेश आएगा? जनाब रसूल खुदा ने फरमाया, ए फ़ातिमा, अफसोस कि तेरा फ़र्जंद मुसीबत में मुब्तला होगा तो तन्हा होगा। उस वक्त न मैं होगा, न तू होगी, न अली होगा। ये सुनकर फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पहले से ज़्यादा रोई और बेकरार हुई और अर्ज़ की, ए बाबा, जब मेरा बेटा ऐसी बेकसी से शहीद होगा तो उस पर कौन रोएगा? हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़ातिमा, मेरी उम्मत की औरतें मेरी अहले बैत की औरतों की मुसीबत को याद करके रोएंगी और मेरी उम्मत के मर्द मेरे अहले बैत के मर्दों पर रोएंगे। ए फ़ातिमा, जब रोज़े क़यामत होगा, औरतों की शफ़ाअत तुम करना और मर्दों की शफ़ाअत मैं करूँगा, और जो मुसीबत हुसैन सुनकर रोएगा तो हम उसका हाथ पकड़कर जन्नत में दाखिल करेंगे। ए फ़ातिमा, सब आँखें क़यामत के दिन रो रही होंगी, मगर वो आँख जो मुसीबत हुसैन सुनकर रोती हैं, वो आँख खुशहाल होगी और जन्नत की नेमतों की उसे खुशखबरी दी जाएगी। सफ़ेद कबूतर का एक ऐसा वाक़या जिसको सुनकर आपकी आंखों में आंसू आ जाने हैं। कबूतर को लोग बहुत ही मोहब्बत से पालते हैं। आज का वाक़या सुनने के बाद आप कबूतर से बेइंतहा मोहब्बत करने लगेंगे। ये वाक़या है एक कबूतर और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का 61 हिजरी 10 मुहर्रमुल हराम के दिन करबला में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक आपके बदन से जुदा कर दिया गया। जब प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहज़ादियों को कैद कर लिया गया, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के गम में आसमान भी बरस बरस के रो रहा था। 10 मुहर्रम को एक सफ़ेद कबूतर करबला के मैदान से गुजर रहा था। कबूतर ने देखा कि करबला की तपती हुई ज़मीन पर रसूल के निवासे का जिस्म मुबारक तन्हा पड़ा है। वो कबूतर चीखता हुआ आसमान से नीचे उतर आया और दूसरे परिंदों से कहने लगा कि क़यामत आ गई है और प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे को करबला में शहीद कर दिया गया। रसूलुल्लाह का ख़ानदान करबला में बिखर गया है। यूं कबूतर करबला में आकर फिरने लगे और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के गम में रोने लगे। इस कबूतर ने अपने आप को हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खून से तर कर लिया और वापस उड़ गया। फिर वो कबूतर उड़ता हुआ मदीना शरीफ जा पहुंचा और तवाफ़ की तरह प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े के इर्द गिर्द चक्कर काटने लगा। इस कबूतर के परों से खून के कतरे टपक रहे थे। मदीने के लोगों ने जब इस कबूतर का हाल देखा तो हैरान और परेशान हो गए। उसके बाद जब इन लोगों को मालूम हुआ कि करबला में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद कर दिया गया है, तो फिर मालूम हुआ कि सफ़ेद कबूतर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े पर क्यों आया था। कबूतर ये पैगाम देने के लिए आया था कि रसूल के नवासे को बेदर्दी से शहीद कर दिया गया है। इसीलिए बुज़ुर्गों ने इरशाद फरमाया है कि दुनिया में जो सफ़ेद रंग का कबूतर है वो उसी कबूतर की नस्ल में से है। अल्लाह ताला ने इन कबूतरों में इतनी शिफा और बरकत रखी है। तारीख़ में लिखा है कि मदीना में एक गांव में सियाम नाम का यहूदी था। उसकी एक बेटी थी जो बहुत ही खूबसूरत थी। उसको अचानक ही बोहड़ का मर्ज हो गया, जिसकी वजह से उसके हाथ, पाँव और आँखों ने काम करना ख़त्म कर दिया। वो लड़की नाबीना हो गई। उस लड़की को देखकर उसके रिश्तेदार और मोहल्ले के लोग उससे शदीद नफ़रत करने लगे। लोग बातें करने लगे
کہ کہیں یہ مرض ہمیں نہ لگ جائے۔ وہ یہودی اپنی بیٹی کو لے کر اس شہر سے دور چلا گیا اور ایک باغ میں جا کر اس نے اپنی رہائش کر لی۔ وہ یہودی سارا دن شہر میں کام کرتا اور واپس شام میں آ کر اپنی بیٹی کے پاس آ جاتا۔ ایک دن ایسا ہوا کہ وہ یہودی اپنے کام میں اتنا مصروف ہو گیا کہ وہ شام میں اپنی بیٹی کے پاس نہ آ سکا۔ لڑکی پریشان ہو گئی کہ اتنا وقت ہو گیا ہے اور میرا والد ابھی تک نہیں آیا۔ وہ اپنے والد کو ڈھونڈتی ہوئی ایک درخت کے نیچے جا پہنچی۔ لڑکی نے محسوس کیا کہ اس کے آس پاس ایک پرندے کی چیخ بھری آواز آ رہی ہے۔ اس کی آواز میں اتنا درد تھا کہ وہ لڑکی اس آواز کو سنتے ہوئے اور آواز کا پیچھا کرتے ہوئے گھسیٹتے گھسیٹتے اس درخت کے نیچے جا پہنچی۔ حالانکہ وہ لڑکی دیکھ نہیں سکتی تھی، لیکن اس لڑکی نے اپنا سر اٹھایا اور درخت کے اوپر دیکھا۔ وہاں پر ایک سفید کبوتر بیٹھا تھا جس کے پروں سے خون کا قطرہ گرا اور لڑکی کی آنکھ پر جا گرا۔ اس خون کے قطرے کا گرنا تھا کہ امام حسین علیہ السلام کے خون کی برکت سے اس لڑکی کی آنکھوں کی روشنی واپس آ گئی۔ وہ لڑکی اپنی ایک آنکھ سے دیکھنے لگی۔ ایک اور خون کا قطرہ اس کی دوسری آنکھ پر بھی گر پڑا۔ خون کی برکت سے لڑکی دونوں آنکھوں سے دیکھنے لگی۔ لڑکی بہت ہی خوش ہو گئی اور ساتھ میں حیران بھی ہو گئی۔ جب لڑکی نے اوپر درخت پر دیکھا تو ایک کبوتر خون سے لتھڑا ہوا تھا، بلکہ کچھ اور قطرے لڑکی کے جسم کے اوپر بھی گر گئے اور ان قطروں کو اس لڑکی نے اپنے پورے جسم پر مل لیا۔ اس کا پورا جسم ٹھیک ہو گیا۔ امام حسین علیہ السلام کے خون کی برکت سے لڑکی کو مکمل شفا مل گئی۔ اس خون میں اتنی شفا تھی کہ لڑکی پہلے سے بھی حسین ہو گئی۔ لڑکی خوش ہو کر اٹھی اور باغ سے باہر اپنے باپ کی تلاش میں نکلی۔ جیسے ہی باہر آئی تو سامنے اس کا والد تھا۔ اس کے والد نے اس لڑکی سے پوچھا، بیٹی تم کون ہو؟ یہاں میری ایک بیٹی رہتی تھی، جس جگہ میں اس کو چھوڑ کر گیا تھا وہ موجود نہیں ہے، کیا تمہیں پتا ہے کہ میری بیٹی کہاں ہے؟ لڑکی خوش ہو کر اور رو کر بولی، اے بابا، میں ہی آپ کی بیمار بیٹی ہوں اور اب میں صحت یاب ہو گئی ہوں۔ یہودی یہ سن کر اتنا خوش ہوا کہ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ خوشی سے اپنے بیٹی کو گلے لگایا اور بولا، اے بیٹی، تجھے اپنی آنکھوں سے دکھنے کیسے لگ گیا؟ اس کی بیٹی نے اس کو پورا واقعہ سنایا۔ لڑکی اپنے باپ کو اس درخت کے نیچے لے گئی۔ یہودی نے کبوتر سے کہا، اے خوبصورت پرندے، تیری اس دردناک آواز کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ اور تیرے پروں سے یہ مبارک خون کس کا ہے جس خون میں اتنی شفا ہے؟ کبوتر نے جواب دیا، یہ خون محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے امام حسین علیہ السلام کا ہے، جس کو ظالموں نے کربلا میں شہید کر دیا۔ یہ اسی خون کی برکت ہے۔ یہودی یہ سن کر اسی جگہ پر مسلمان ہو گیا۔ جب کوئی بھی اس یہودی سے مسلمان ہونے کی وجہ پوچھتا تو یہودی پورا واقعہ تفصیل سے ان کو بتاتا۔ سلام ہو پیارے نبی سرکار دو عالم پر، سلام ہو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان پر، سلام ہو اس پاک خون پر جو کربلا کی تپتی ہوئی زمین پر بہتا رہا۔ رسول کے دین کو بچانے کے لیے پیارے نبی کے خاندان نے اپنی اور اپنے پیاروں کی قربانیاں دے دی۔ ہمیں قربانی بھی نہیں دینی پڑی اور اتنی آسانی سے ہمیں اسلام مل گیا۔ ہم بھی کیسے لوگ ہیں پھر بھی شکر ادا نہیں کرتے اور نماز نہیں پڑھتے۔ اللہ تعالی ہم سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک نے ہمیں جتنی بھی زندگی عطا کی ہے، ہم اس کو اللہ پاک کی شکر گزاری اور اطاعت گزاری میں لگائیں۔ مزید اس طرح کی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور نیچے کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریے۔ شکریہ۔